नाज़रीन, बात करेंगे तीन बड़ी अहम अपडेट सामने आई हैं। एक नोटिफिकेशन जारी हुआ जिसमें औकात कार तब्दील किए गए हैं। रमज़ान अल मुबारक के अब औकात कार तब्दील करने का नोटिफिकेशन जारी हुआ। इसके अलावा 1 मार्च से डिस्पैरिटी अलाउंस मिलेगा, इस हवाले से बड़ी क्लैरिफिकेशन सामने आ गई। और वज़ीर ख़ज़ाना का भी एक बड़ा अहम बयान सामने आया है। बजट रिलीफ के हवाले से उन्होंने बात की। तो तमाम चीज़ें आपके सामने लेकर आते हैं। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आइंदा आने वाली अपडेट्स आप तक पहुंच जाया करें। पहली खबर है जी, एक नोटिफिकेशन जारी हुआ गवर्नमेंट ऑफ पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानब से। और इसमें आप देख सकते हैं जी कि रमज़ान मुबारक के औकात कार तब्दील कर दिए गए हैं। तमाम स्कूलों की जो टाइमिंग है पंजाब में वो तब्दील की गई है। मंडे टू थर्सडे जो टाइमिंग है वो है 8:30 बजे से 1 बजे तक दिन। और फ्राइडे को ये टाइमिंग होगी 8:30 बजे से 12:30 बजे तक। और जो डबल शिफ्ट स्कूल हैं जिसमें आफ्टरनून स्कूल भी शामिल हैं, उनके लिए टाइमिंग होगी 8:30 से 12:30 बजे तक मॉर्निंग शिफ्ट होगी। और 1 बजे से लेकर 4 बजे तक इवनिंग शिफ्ट हुआ करेगी। और फ्राइडे को ये टाइमिंग 2:30 बजे से 5 बजे तक होगी। इसके बाद एक और बड़ी अच्छी खबर सामने आई है। वज़ीर ख़ज़ाना की जानब से एक अहम बयान सामने आ गया है। आइंदा बजट में तनख्वाहदार तबके पर बोझ कम करने का सोचेंगे। इस हवाले से आपको बताते चलें कि सरकारी मुलाजमीन ने एक धरना भी दिया जिसमें अपने जो मुतालबात थे, पेंशन इस्लाहात, टैक्स में जो इजाफा किया गया था उसके हवाले से और लीव इनकैशमेंट के हवाले से मुल्क भर के मुलाजमीन ने एहतजाज भी किया। तो अब बयान सामने आ गया है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि आने वाले बजट में तनख्वाहदार तबके पर बोझ को कम किया जा सकता है। इस हवाले से दो सूरतें हो सकती हैं कि एक तो अगर वो टैक्स में कमी कर देते हैं, टैक्स के नए जो रूल्स हैं वो लगा देते हैं, तो टैक्सेस की मद में अगर कमी हो जाती है तो फिर भी सरकारी मुलाजमीन को रिलीफ मिलेगा। दूसरे नंबर पर अगर तनख्वाहों और पेंशन में एक अच्छा इजाफा दे दिया जाता है तो फिर भी जो तनख्वाहदार तबका है, सरकारी मुलाजमीन हैं, उनको रिलीफ मिलेगा। इसके अलावा अगर बात की जाए कम से कम उजरत की, तो तनख्वाहदार तबका चूँकि इसकी वजह से भी मसाइल होते हैं, तो 37,000 इस वक्त चल रही है। तो मज़ीद ये भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि बजट में कम से कम उजरत में भी इजाफा कर दिया जाए। इसको जो रिकमेंडेशंस हैं या जो खबरें हैं वो 45,000 की चल रही हैं, लेकिन अब देखना ये होगा कि इस पर क्या अमल दरामद होता है। दूसरी जानब अगर देखा जाए तो एक बुरी खबर है। गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा की जानब से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ। निगरान दौर में भर्ती होने वाले मुलाजमीन के हवाले से खबरें चलती रहीं। मैंने भी आपको रिपोर्ट किया था कि इन मुलाजमीन को निकाले जाने के हवाले से कानून पास कर लिया गया है। तो अब ये बाकायदा तौर पर देख लें, नोटिफिकेशन जारी हो गया है। निगरान दौर हुकूमत में यानी कि 22 जनवरी 2023 से लेकर 29 फरवरी 2024 तक जितनी भी भर्तियाँ हुई हैं उनको गैर कानूनी करार देकर उनके जो मुलाजमीन हैं उनको फारिग करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए डिस्पैरिटी अलाउंस की, तो डिस्पैरिटी अलाउंस 1 मार्च से लागू होगा। रमाली बाजवा साहब ने अब से कुछ देर पहले एक बड़ा इंपॉर्टेंट बयान जारी किया। पहले वो बयान सुन लें, उसके बाद बाकी अपडेट तक पहुंचाते हैं। अमाल बिन्नियात, अमल का दारोमदार नियतों के ऊपर होता है। और डेफिनेटली जो भी कामयाबियां हमने हासिल की, 25% डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस हो, वो ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ग्रैंड अलायंस के साथ एग्रीमेंट हुआ। 2022 में बजट से हट के मामलात हो तो ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ग्रैंड अलायंस के साथ हुआ। बजट के हवाले से एडॉक रिलीफ अलाउंसेस के हवाले से ये जो प्रोटेस्ट था, इसके हवाले से जो मामलात हमारे चले, 10 फरवरी का एहतजाज डेफिनेटली वकीलों और उसके हवाले से था। कोई भी रेड जोन में नहीं आ सकता था। वो हमारी बेहतर एक हिकमत अमली थी। आपने देखा कि कोई भी रेड जोन उस दिन मुकम्मल सील था, मगर 20 तारीख को किसी के ऊपर कोई पाबंदी नहीं थी, क्योंकि हमने साबित किया ये तो मुलाजमीन का काम था कि मुलाजिम वहाँ पे पहुँचते। जो पहला मुतालबा हमारा तनख्वाहों में तफरीक के खात्मे के हवाले से था। हमें बार बार IMF के हवाले से बातें की जाती रही कि भाई IMF है, IMF है, IMF है। नो डाउट कि निगोशिएशंस के अंदर राना सनाउल्लाह साहब के साथ कमिटमेंट हुई, बट जब हम बैठे तो हमें कहा गया कि भाई ये तनख्वाहों में तफरीक का जो इशू है, 14 लाख में से सिर्फ 2 लाख मुलाजमीन हैं जो डिप्राइव्ड रह गए हैं फेडरल के, और इसी तरह से सूबों के हैं। बहुत से साथी जो मुखालिफिन हैं, जो अमली तौर पे मौजूद नहीं थे, वो ये बात करते हैं कि भाई इसका फ़ायदा तो सिर्फ वफाक को होगा,
تو بھائی بڑا کلیئر ہے کہ جب یہی باتیں انہی لوگوں نے کی تھی جب 25% ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس لیا تھا تو صوبوں کے اندر بھی جیتے رہو بیٹا، اور پھر اس کے بعد جب 15% ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس لیا وہ بھی صوبوں کے ملازمین کو ملا۔ تمام ایڈ ریلیف الاؤنسز جب بنیادی تنخواہ کے اندر ضم ہوئے تو وہ تمام صوبوں کو بھی ملے۔ ہمیشہ سے پاکستان کی تاریخ میں رہا ہے کہ گریڈ 1 سے 22 کی ایک جیسے تنخواہوں میں اضافہ ہوتا ہے، مگر یہ 2 دفعہ ہم نے گریڈ 1 سے 16 کو جو ہے وہ جب پریورٹی دلوائی لائیو آ کے سیشن کریں گے ساتھیوں کو تمام ڈیٹیلز جو ہے تو 1 سے 16 کو اگر 35% اور 17 سے 22 کو ملا، وفاق میں بھی ہوا تو صوبوں کے اندر بھی کل کا سارا دن ڈیفینیٹلی پنجاب کے اندر جب اس کے اندر جو ہے ہچ ڈالی گئی انیشل پہ کیا گیا، بٹ ہم نے بنیاد بنا کے پروٹیسٹ کیا اور اللہ کا شکر ہے کہ پنجاب کے ملازمین کو وہی رننگ بیسک پے پہ دیا گیا اور یہ لاسٹ بجٹ کے اندر بھی یہی تو ساتھی اس حوالے سے تسلی رکھیں گے جو بھی مراد وفاق کو ملیں گی تمام ساتھیوں کا وفاق کا بجٹ علیحدہ ہے، معاملات علیحدہ ہے، بٹ اس کو بیس بنیاد بنا کے جو ہائرنگ کے ایجز کا نوٹیفیکیشن ابھی چل رہا ہے کیا 30% 40% اب پہلے لے رہے ہیں، 30% کے اوپر جو ہے 15% کی مزید بات ہوئی، 20% کا یہ نوٹیفیکیشن ریٹن ہے ڈاکومنٹڈ شیپ کے اندر بھی انشاءاللہ تعالیٰ آ جائے گا، بٹ اس کے اوپر جو بھی چیز ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ سخت بحث ہوئی سارے تسلی معاملات کے ساتھ۔ ابھی بیٹری بھی کم ہے، ڈاکومنٹڈ شیپ کے اندر آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ، 8 سے 9 شیئر بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ لائیو آ کیونکہ کے لاسٹ بھی جب یہ نیگوسیشن ہوئی ہے تو تمام ڈی جی خان رانا ثناء اللہ صاحب جا رہے تھے، آپ ساروں کو پتہ بھی ہے، تو ہم نے کہا کہ آپ آگے اعلان تو کریں میڈیا کے سامنے، باقی ہماری ذمہ داری ہم کو کروا دیں۔ فی الحال آپ کو تو ڈاکومنٹ ڈیم کی سیر کروا انشاءاللہ دیتے ہیں۔ تعالیٰ منگل والے دن ہماری پوری کوشش ہوگی کہ کمنگ ویک میں ہو جائے گا۔ ہوتا پورے پاکستان کے جو ٹیچرز مزہ آ رہا ہے، ریسرچرز ان کو جو 25% کا ریبیٹ سے ختم کیا گیا، ایک کمٹمنٹ تھی کیونکہ یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا تھا موشی کہ یہاں سے میرے صوبے کے ٹیچرز آئے ہوئے تھے اور یہ صوبے کے اندر جاتے ایک ایگریمنٹ ہوا تھا وفاق کا تو کٹ گیا، اگلے مہینے سے ان کی تنخواہیں کم ہونا شروع ہو جاتی اور وہی منافقین بیٹھ کے چرتے اسلام آباد جانے کا کیا فائدہ ہوا تھا، آپ کی تو تنخواہیں کم ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ تو جو 25% ٹیکس ریبیٹ ٹیچر ریسرچرز کو مل رہا تھا اس کا نوٹیفیکیشن نیکسٹ ویک کے اندر جو ہے وہ ہو جائے گا، وہ فوری طور کے اوپر ہم نے کروایا۔ اس کے ساتھ ساتھ لیو انکیشمنٹ پینشن اصلاحات کا ایشو تھا سب سے مین، جس کی آئی ایم ایف کے ساتھ کمٹمنٹ ہوئی تھی، سارے معاملات ہیں، اچھا ہاتھ ڈالنا اس پانی کے میں لیے ڈیسائیڈ یہ ہوا رانا ثناء اللہ صاحب نے لیو انکیشمنٹ کا بھی آپ کے سامنے بات ادھر کی سے کہ وہ ہائٹ نہیں ٹیک ہے، اپ کریں گے مریم نواز شریف صاحبہ سے، نواز شریف صاحب کے ڈال لو، ساتھ، موشی اور اس کو آپ جو ہے نے ہر نہیں، صورت میں واپس کروائیں گے کیونکہ باقی تمام صوبوں کے ادھر اندر ویسے پانی اور گہرا تو وفاق نہیں کے ہے، اندر جو ہے لیو انکیشمنٹ موسیبی آپ بیٹھو بیٹا بیلنس خراب نہ کرے۔ پینشن ریفارمز کے حوالے سے ایک کمیٹی بنائی جائے گی، اس کے امی اوپر ہم ہاتھ اپنی ڈال لو، سفارشات دیں گے، ادرز وے آؤٹ دیکھیں گے، موشی اگر آپ یہ ہو ڈال جاتے لیں۔ ہیں تو ویل اینڈ گڈ، نہیں تو گراؤنڈ ہمارے پاس حاضر ہے، ہم پھر دوبارہ سے آئیں گے۔ ایک چیز چلو آپ بڑی بھی ڈالو کلیئر ہے کہ سیدھی۔ کسی چیز کے اوپر کمپرومائز نہیں ہوگا، تو اوپر سے بٹ لائے موقع گی کے نا، اوپر دیکھتے ہوئے سارے معاملات تھے وہ ہم نے دیکھے۔ ہاؤس رینٹ میڈیکل کنوینس الاؤنس، یہ لیتے اچھا